قدرمنې کله کله داسې وشي انسان بندی چې یو لفظ چې دا یو لفظ د زړه پرې کو شا درې بچیان د وفات شوي دي درې د ژوندي دي او مقصد مې دا ده چې پریشانه پهله یوه وفات شله او دو چې کیما دو اس ډېره سره په بد حال دو تیلیسیمیا یې داسې دو چې لکه هغه بالکل آخري سټیج یې چې شایست وژغه अस्सलाम वालेकुम ओडिने अखबार में ढेर गारी बात तो ओडिने गनी ढेर शर्मा में चाहता सिर्फ वेलनेस ओसु कोडिने मेरा में वास्ता ना कि सेक्सी इंदर तरह का ये मोत मरो का ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 500 रुपये पर के घाटा है तो पची मेरे गाश देखे तो ढेर जो करो जगह चाहिए सिवारा मतलब नमशर ना फाचला Păi păi că n-am mușit taqriban 5 महिने मुक्षर नाव पाचला वेले सफाई दी वेले तुझे मोता किसा हो से चल वेले जोड मोता का वेड की एक ना जोडा को माकन मोता किसा हो मोता किसा हो का वेले जोड शाबू दे वेले जोड लो स्पीड का वेले वेले قدرمنې کله کله داسې وشي انسان بندی چې یو لفظ چې دا یو لفظ د زړه پرې کو बची पक्की सावे तो से पे उस्ता या ना उमो दे डेर लाडना है देशा और बेता दो ये चाहिए आखिर में मड़ा तो ये दगेना ओज़र डरेश चेसी हम बड़ेश बस होनेर न पेश क्लोरिया जोड़ी उदा वड़ा बची है वड़ी की जोन में दे जोड़ी उदे मर्ग दे डोरा जोड़ी आगा मर्ग हे बेवासी दे वजना देता राउंदा जिदोगी चीज देमरा बेवासा यूं फ्लोर में देमरा बेवासा दा चिदेख बेवासी दे वजना मो इलाज केजिना चा सरंगे में परेशाना पेला अबला खैर मड़ाशला एस लग्या यजिया मड़ेज एस बता रे जाशे सर 3-3.5 लाख रुपये वे मोस्तरा
पेशावर से इलाज में पर स्टार्ट कराओ अंदर पे गोड़ अस्पताल ला से هغه بلې لیر بند बंदे بیا هغه غریب هده په مخ شمړه شل ځکه چې سانونه خطر دور سره وا هغه ته د کتل ازکه دو دمر ډارېتلی بلکې غریب دې په مخ غدواړې مړ شل ایوا غبل واغه مړ شل دې په مخ درې سره دغه تلیسیمیا درې سره دغه تلیسیمیا و الحمدلله دې مر پیسې ورته علاج مې په کوو دغه د پېښور کاغذونه مو سره دي بچوینه هغه تقریبا 30000 روپیه خالي دغه پرتی دا ځکه پېښور ولا تو نمبر د ته شي د یاره دا خو د سړی نزلو بوسی دا بیڑ کې ته مو ته نمبر وشه چې به پاس کوي 0332 954 135 بس صحیح شو یاره دغه بیزه دا وخله در سره بس جوړه ما شادو ان شاء الله خدای به درېغه کو شادو بس نرمان کا کیمرہ مین